बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, अब खैर मनाने का वक्त हो चुका है क्योंकि रात गए तौहीने अदालत हो चुकी है। अब एक जानिब तो बरोज मंगल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में क्या होने वाला है, इस हवाले से बड़ी अहम खबर सामने आ चुकी है, जबकि जस्टिस काजी फाइज ईसा की पार्लियामेंट में एंट्री, ये मामला क्या है, ये माजरा क्या है, इस पे एक जानिब तो पार्लियामेंट की साइड से मौकफ आया। जस्टिस काजी फाइज ईसा का मौकफ सामने लाने वाले वैसे ही उनके बहुत से तर्जुमान हैं, लेकिन इस सब में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल का पहला रद्द अमल जराए के मुताबिक इस वक्त हम तक पहुंच चुका है और वो डेवलपमेंट्स भी आपके सामने रखनी है ताकि पूरा सिनेरियो इस वक्त क्रिस्टल क्लियर हो जाए कि इस वक्त सूरत हाल है क्या। क्योंकि जस्टिस काजी फाइज ईसा जिस तरह से पार्लियामेंट में गए और जो भी था वो कन्वेंशन था, वो पार्लियामेंट हॉल नहीं था उस वक्त, वो गोल्डन जुबली की तकरीबात थी, व्हाटएवर इट वाज, लेकिन जो ऑप्टिक्स आज मिले, जो देखने को मिले कि शहबाज शरीफ, जरदारी, जस्टिस काजी फाइज ईसा, इसहाक डार और ये सारे एक तरफ बैठे हैं, ये हुकूमती बेंचेस पे बैठे हैं, तकरीरें हो रही हैं, चीफ जस्टिस के खिलाफ बातें हो रही हैं, इमरान खान के खिलाफ बातें हो रही हैं और जस्टिस काजी फाइज ईसा वो सुनते रहे। तो वो डेवलपमेंट्स भी हम थोड़ी सी डिस्कस कर लेते हैं। लेकिन अब यहां पर मैं आपको ये बता दूं कि इस सारी की सारी सूरत हाल के अंदर अब कुछ चीजें हो गई हैं। एक जानिब तो डेवलपमेंट ये भी है कि सुप्रीम कोर्ट का रजिस्ट्रार ऑफिस जो है उसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की केपी इलेक्शन से मुतल्लिक जो दरखास्त है वो वापस की है और इसके ऊपर एतराज लगाया गया है और बड़ा दिलचस्प एतराज है। आपको पता है कि पंजाब के इंतखाबात के हवाले से तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में ऑलरेडी ऑर्डर्स दे चुका है, जो ऑर्डर्स इस वक्त 12 बजने के बाद वायलेट हो चुके हैं और कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जो है वो कमिट हो चुकी है। अब यहां पर कौन कौन सियासी शहीद होगा, जो कि ये वैसे सियासी शहादत इनकी इस चीज को नहीं कहना चाहिए क्योंकि शहीद आप एक कॉज के लिए होते हैं, आप अच्छा काम करते हुए शहीद होते हैं, ये सियासी शहादत नहीं। कौन कौन अब सियासी मौत मरने जा रहा है और सुप्रीम कोर्ट के सामने अब कौन कौन इज्तमाई सियासी खुदकुशी करने जा रहा है, इस हवाले से डेवलपमेंट्स भी है। लेकिन पहले मैं आपको यह बता दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसने इलेक्शन कमीशन और बाकियों को फरीक बना के एक जो कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन है वो जमा करवाई सुप्रीम कोर्ट में। रजिस्ट्रार ऑफिस ने ये वापस करवाई है क्योंकि 250 रुपए फीस जमा नहीं करवाई और एतराजात लगाकर ये वापस कर दी। अब जारी बात है कि इट इज नॉट अ बिग न्यूज, वो 250 रुपए की जो फीस है कोई इतने ज्यादा पैसे तो है नहीं और ऑब्वियसली उन्होंने तो अपने प्रोसीजर से चलना है, सरकारी काम ऐसे ही होते हैं, तो वो अब ये जब तक वो जमा करवाएंगे दोबारा तो फिर केपी के इलेक्शन का मामला भी चल पड़ेगा। लेकिन मुझे लगता है कि उससे पहले ही बहुत सी चीजें जो हैं वो इस वक्त बड़ी वाज़ेह हो जाएंगी क्योंकि इस सब में अब आप देखें कि मामला क्या बनने लगा है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सेक्रेटरी खजाना को 10 अप्रैल तक इलेक्शन कमीशन को 22 अरब रुपए इलेक्शन के लिए ट्रांसफर करने का हुक्म दिया था। सारा दिन गुजर गया, 10 अप्रैल की तारीख जो है वो कैलेंडर पर 11 अप्रैल की तारीख में तब्दील हो गई और फंड्स जो हैं वो जारी नहीं हुए। सेक्रेटरी खजाना जो है वो हुकूमत की ख्वाहिश पर इस वक्त इतलात ये हैं और उस्मान डार साहब ने यह दावा किया है कि वो मुल्क से बाहर जा चुके हैं और इस वक्त अब सवाल यह भी उठाया जा रहा है कि तौहीन अदालत हो चुकी है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जो है वो कमिट हो चुका है, अदालत के अहकामात को उड़ा दिया गया है, चीफ जस्टिस के अहकामात की खुल्लम खुल्ला एलानिया खिलाफ वर्जी हो गई है और इस डिसीजन को रिजेक्ट किया गया, इस फैसले को रिजेक्ट किया गया, इस फैसले को काबिले अमल नहीं करार दिया गया। उसके बाद फंड्स जारी करने का मामला इन्होंने कहा कि हमने नहीं करने, फिर यह मामला पार्लियामेंट के सर पे डाल दिया गया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है उसने 11 अप्रैल को यानी कि अब आज बरोज मंगल इन चैम्बर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के अंदर 3 रुकनी बेंच जिसने फैसला दिया, जस्टिस एजाजुल एहसन निगरान जज हैं, उन्हें चैम्बर के अंदर रिपोर्ट पेश करनी है और रिपोर्ट आपके सामने है, क्या पेश होनी है कि जी विफाकी हुकूमत ने हमें पैसे कोई नहीं दिए और ये जो 21 अरब रुपए थे
یہ وفاقی حکومت کی طرف سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ریسیو ہوئے نہیں. اب ہم الیکشن کیسے کروائیں؟ وہیں دوسری جانب الیکشن کمیشن بھی کھل کے سامنے آ گیا. انہوں نے کل سکندر سلطان راجہ صاحب نے خط لکھ دیا چیئرمین سینٹ کو اور قومی اسمبلی کے اسپیکر کو, اور انہوں نے کہہ دیا کہ جی الیکشن ایکٹ کے اندر بھی ترمیم کریں تاکہ الیکشن کمیشن خود سے الیکشن کی ڈیٹ دے سکے. الیکشن کمیشن الیکشن کی ڈیٹ آنے کے باوجود الیکشن کا جو شیڈیول ہے اس کے اندر اپنی مرضی سے تبدیلی کر سکے. تو یہ بلی بھی تھیلے سے باہر آئی. اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی رپورٹ جو کہ کل سپریم کورٹ آف پاکستان میں جمع ہونی ہے, اس میں عدالت کو بتا دیا جائے گا کہ الیکشن کے لیے مطلوب رقم جو ہے وہ نہیں ملی. تو لہٰذا آپ کو پتا ہے پھر آگے کیا ہوگا. پھر اس کے بعد عدالت دوبارہ لگے گی, اس کے اندر ان تمام تر لوگوں کو بلایا جائے گا. لیکن اس سب میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ سپریم کورٹ سے کچھ بہت سی بڑی خبریں بھی آ سکتی ہیں, کیونکہ کل جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جس طرح سے شرکت کی, اب اس سب کے اوپر ترجمان قومی اسمبلی جتنی مرضی وضاحتیں دیں. میرے پاس چیف جسٹس کی طرف سے بھی خبر ہے, جو ذرائع اس وقت بتا رہے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر اور آنریبل چیف جسٹس اس کے اوپر کیا موقف رکھتے ہیں. اور یہ موقف جو ہے یہ بڑا امپورٹنٹ بھی ہے, کیونکہ یہ موقف بتائے گا کہ کل یعنی کہ جو کہ دن اب شروع ہو چکا ہے, آج بھی ہم کہہ سکتے ہیں منگل کے روز سپریم کورٹ میں کیا ہونا ہے. ایک جانب تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ سب کچھ ہونا ہے, کنٹیمپٹ لگنی ہے, اور اب چونکہ یہ پارلیمنٹ کے کندھے پر رکھ کے بندوق چلا رہے ہیں تو میں اسے اجتماعی حملہ نہیں, میں گزشتہ 2-3 دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ دو ہی آپشنز ہیں, یہ سپریم کورٹ پہ اجتماعی حملہ بھی ہے اور یہ اجتماعی سیاسی خودکشی بھی ہے. یہ اجتماعی طور پہ پوری پارلیمنٹ بھی رگڑی جا سکتی ہے اس سب کے اندر, اور یہ بحران کو مزید گہرا کرنے کے لیے, بحران کو مزید کشیدہ کرنے کے لیے یہ ایک اسٹریٹجی ہے, یہ ایک ان کا حربہ ہے جو انہوں نے اپنایا. اب کل جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو کیا, اب اس سب کے اوپر انہوں نے ہاتھ میں آئین کی جو کتاب ہے وہ بھی پکڑی اور ساری چیزیں کی. 10 اپریل کو آئین پاکستان 1973 کے 50 سال مکمل ہونے پر پارلیمنٹ ہاؤس میں گولڈن جوبلی کی تقریبات کا انعقاد کیا گیا, جس میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس, اب یہ موقف دیا جا رہا ہے کہ ترجمان قومی اسمبلی اب اس کی تصدیق کر رہے ہیں کہ جی ہم نے چیف جسٹس عمر عطا بندیال سمیت تمام ججز کو مدعو کیا تھا. تقریب کے انعقاد کے لیے اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے سینیٹر رضا ربانی کی سربراہی میں مشاورتی کمیٹی تشکیل دی تھی, جس نے تقریب کے تمام تر انتظامات کو مکمل کیا تھا. یہ وہ کمپرومائز ڈیموکریٹس ہیں جو اپنی پوری زندگی سیاست کرتے رہے کہ ہم پارٹی کی سیاست نہیں, ہم جمہوریت, ہم کانسٹیٹیوشن کے ساتھ ہیں, ہم ڈیموکریٹس ہیں, ہم کانسٹیٹیوشنل سپریمیسی پہ یقین رکھتے ہیں. اتنے گندے طریقے سے یہ ایکسپوز ہوئے یہ 90 دن کے انتخابات کے معاملے پر. اب 26 رکنی مشاورتی کمیٹی میں اراکین پارلیمنٹ بھی تھے, اور اس سب کے اندر کنوینر مشاورتی کمیٹی میاں رضا ربانی نے اس سب کے اندر شرکت کے لیے سپریم کورٹ کے جو تمام ججز ہیں, یونیورسٹیز کے وائس چانسلرز اور سینئر وکلاء کو شرکت کی دعوت دی. اب پارلیمنٹ کا اجلاس ملتوی ہونے کے بعد اسپیکر قومی اسمبلی نے اسمبلی ہال میں آئین 1973 کی گولڈن جوبلی کے موقع پر کنونشن کے انعقاد کی منظوری لی, جس کے بعد اب یہ کہہ رہے ہیں کہ قومی اسمبلی کے ہال میں, یہ قومی اسمبلی کا اجلاس نہیں تھا, یہ ایک کنونشن تھا, اور اس تحریک کی منظوری کے بعد قومی اسمبلی کا ہال ایک عام ہال کی حیثیت اختیار کر گیا, کیونکہ اس کے اندر سارے پارلیمنٹیرینز شریک نہیں تھے, اس میں سارے امپورٹنٹ سٹیک ہولڈر شریک تھے. اور اسپیکر قومی اسمبلی نے واضح بھی کیا کہ یہ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بھی نہیں ہے, نہ ہی قومی اسمبلی کا اجلاس ہے, بلکہ اب یہ ایک کنونشن ہے. اب میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے قومی اسمبلی ہال میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ وہ آئین پاکستان کی گولڈن جوبلی کے موقع پر منعقدہ اس تقریب میں اسپیکر کی دعوت پر شریک ہوئے ہیں, اور جبکہ دیگر ججز مصروفیات کے باعث شریک نہیں ہو سکے. اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پارلیمنٹ میں کہا یہ جا رہا ہے کہ جی خطاب کرنے والے پہلے جج نہیں ہیں, اور یہ تمام تر چیزیں ہو رہی ہیں, اور یہ ساری کی ساری دلیلیں جو ہیں یہ اس وقت پریزنٹ کی جا رہی ہیں کہ جی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کوئی ایسا ویسا کام نہیں کیا. لیکن یہاں پر ایک سوال ہے کہ سپریم کورٹ کا اس وقت سربراہ کون ہے؟ سپریم کورٹ آف پاکستان کا اس وقت انتظامی طور پہ بھی, اور دیکھا جائے جب تک جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ٹائم نہیں آتا, اپنا ٹائم آئے گا, وہ اس کی آس میں ابھی سے ہی اس سارے ٹائم کو اپنا ٹائم بنا چکے ہیں, لیکن ابھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس آف پاکستان نہیں ہے. اس وقت ایک چیف جسٹس بیٹھا ہے, اور چیف جسٹس نے کل ان کا کیس بھی سنا, اس پہ فیصلہ محفوظ بھی کیا, کیوریٹو ریویو کا جو معاملہ تھا. اب یہاں پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ, میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ منڈے کو وہ کوئی بہت بڑا سرپرائز دیں گے سپریم کورٹ کے اندر, تو منڈے کا دن اس لیے مس ہو گیا کیونکہ انہوں نے پارلیمنٹ میں جا کے بہت بڑا سرپرائز دے دیا, اور وی آل ور سرپرائز. ایون وہ لوگ جو عمران خان کے مخالف ہیں, پی ڈی ایم کے حامی ہیں, ان تک نے یہ کہا, جو ذرا سی ریزنیبل بات کرتے ہیں, کہ یہ
ऑप्टिक्स के लिए, देखने के लिए बहुत बड़ा डिजास्टर हुआ है जस्टिस काजी फाइज ईसा वाला मामला। और इसीलिए जस्टिस काजी फाइज ईसा को जब उनके कुछ हामी साफियों ने बताया कि जैसे अब कम खराब हो गया, जो नैरेटिव बहुत खराब हो गया, तो उन्होंने फिर 3 मरतबा एक अपने खिताब के अंदर वजाहत दी कि मैं इधर आया क्यों। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जराए ये बता रहे हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है उन्होंने ये बात कही है कि जारी बात है सबको बुलाया गया, लेकिन जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कोई इजाजत तलब नहीं की। ही एक्टेड ऑन हिज ओन, ही वेंट टू द पार्लियामेंट हाउस इन हिज ओन पर्सनल कैपेसिटी। मतलब एक तो ये होता है ना कि आप सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को बताएं कि ये देखें इन्विटेशंस आए हैं, बाकी जजेस ने भी बताई होंगी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो फिर उस चीज को बताएं कि भाई इजाजत दें, ठीक है ये वाले जज फारिग हैं, ये वाले जज हैं, ये चले जाएं, या फिर जिस जज ने जाना है वो चीफ जस्टिस को इन्फॉर्म करके जाए और फिर वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जाए। और जो सरबराह है सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस, तो इस सब के अंदर इतलात ये आ रही हैं, जरा ये बता रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर से कि चीफ जस्टिस को कंसल्ट नहीं किया गया। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने पार्लियामेंट हाउस के अंदर इस इजलास में, ये कन्वेंशन था जो भी था, इसके अंदर शिरकत जो है वो अपनी पर्सनल कैपेसिटी में की। इसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो एक एडमिनिस्ट्रेटिव पूरा निजाम है वो ऑन बोर्ड नहीं था। और इस सब में अब जारी बात है, मैं समझता हूं कि आज का दिन, कल जस्टिस काजी फाइज ईसा ने यह सरप्राइज दे दिया, आज अब देखते हैं जस्टिस काजी फाइज ईसा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर क्या सरप्राइज देते हैं। और क्योंकि एक बहुत बड़ा फैसला भी होना है और जो इन चैम्बर इलेक्शन कमीशन ने रिपोर्ट देनी है, उसके बाद सीधी सीधी तौहीन अदालत है। सेक्रेटरी खजाना को बुलाया जाएगा, सेक्रेटरी खजाना कहेगा भाई काबीना से पूछो, काबीना ने मंजूरी देनी है, काबीना कहेगी पार्लियामेंट ने मंजूरी देनी है, फिर उड़ाया किसे जाएगा, घर किसे भेजा जाएगा, ये एक बहुत लंबा सवाल है। और उस दौरान चीफ जस्टिस जो है उनके खिलाफ कल के दिन के अंदर 10 अप्रैल की तारीख में दरखास्तें भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में गई और इस सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस का इख्तलाफ है उसे मजीद गहरा करने की कोशिश की जाएगी। आज जस्टिस काजी फाइज ईसा को बुलाया गया, ही एक्टेड ऑन हिज ओन, वो वहां पे चले गए और यूं लग रहा है कि गवर्नमेंट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को यूज किया और बड़े बुरे तरीके से जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को यूज किया, उन्हें बिठा के तकरीरें की सियासी। और ये वही बात है, जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा वहां पे कहा कि मुझे नहीं पता था सियासी खबरें होनी। ये वही बात है, मैं एक न्यूज स्टूडियो के अंदर चला जाऊं और कहूं कि जी मुझे नहीं पता था यहां पे न्यूज होनी है, भाई उधर होनी सियासी बात थी और कौन सी बात होती है वहां पे, वो सियासतदानों की जगह है, वहां पे सियासतदानों ने सियासत पे बात नहीं करनी तो क्या करनी है। ये वही बात है, मैं मस्जिद में चला जाऊं और मैं कहूं मुझे नहीं पता था कि यहां पे मजहबी बात होनी है, मैं कहूं कि मैं एक कमरे अदालत में चला जाऊं और मैं कहूं मुझे नहीं पता था यहां पे कानूनी दलाइल होने हैं, मैं वरना ना आता, भाई ऐसा नहीं होता। तो ये दलील तो ऑब्वियसली जारी बात है, जस्टिस साहब बड़े काबिल एहतराम है, बड़े सीनियर आदमी है, तो उन्हें इन चीजों का इदराक खुद भी होगा। अपना बहुत ख्याल रखें, अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।